बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिल करीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतन व फ़िल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। ये सवाल पूछते हैं कि क्या यानी कि नमाज छोड़ने का कोई उज़्र शरीयत के अंदर मौजूद है या नहीं। तो इसके बारे में सही जवाब तो ये है कि मेरी नज़र में तो शरीयत में कोई उज़्र ऐसा नहीं है जो नमाज छोड़ सकता हो आदमी या नमाज क़ज़ा कर सकता हो। अलबत्ता नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक मौके पर 2 या 3 नमाज़ें क़ज़ा हुई थीं जंग अहज़ाब के मौके पर, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों पर लानत फरमाई जिन लोगों की वजह से यानी कुफ़ार की वजह से, मुशरिकीन की वजह से आपकी नमाज़ें ज़ाया हुई थीं और आपने वो इकट्ठी पढ़ी हैं। इसके सिवा ना मैंने कोई और हदीस ऐसी देखी है और ना मैंने कोई इस तरह की कोई हदीस सुनी है कि आदमी जो है होश में हो और उस पर नमाज माफ़ हो। हाँ, कुछ लोग बुज़ुर्गों की तरफ इस तरह की बातें मंसूब कर देते हैं कि फ़लाँ बुज़ुर्ग जो थे वो गूलड़ के दरख्त की टहनी पकड़ करके 12 साल तक खड़े रहे। तो हम उनसे सवाल करते हैं कि भैया आप 12 घंटे खड़े होकर के दिखा दो, तो हम मान जाएंगे कि वो 12 साल खड़े रहे होंगे। और जो आदमी 12 साल तक खड़ा रहेगा उस पर नमाज क्या माफ़ हो जाएगी? क्या उसको भूख नहीं लगेगी? क्या उसको पाखाना और पेशाब की हाजत नहीं होगी? इसी तरीके से और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसा कि हज़रत राबिया बसरी के बारे में आता है कि वो सजदे में गिरकर 7 साल तक सजदे में पड़ी रहीं और यूं ही घिसटती हुई खाने काबे तक पहुंची हज करने के लिए। अज़ीज़ दोस्तों, इस तरह की जो रिवायात हैं ये बिल्कुल फ़िज़ूल हैं, इनका हदीस, कुरान और हदीस से कोई ताल्लुक़ नहीं है। मैंने आपको एक जो है छोटा सा वीडियो क्लिप बनाकर भेजा था, उसका नाम था भाई शिहाब और सफ़र हज। उसमें मैंने तकरीबन 2 या 3 अहदीस डाली थी जो सुनन अबू दाऊद और सुनन तिरमिज़ी से मैंने ली थी, और वो उन हदीसों की सनद भी सही थी। गालिबन सुनन अबू दाऊद और सुनन तिरमिज़ी, शायद इन्हीं में से मैंने ली थी वो हदीस, जिसमें एक औरत ने मिन्नत मानी थी कि मैं बैतुल्लाह तक अल्लाह के लिए हज के लिए जाऊंगी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला इस नीयत से, इस सफ़र से बिल्कुल बेनियाज है। इसी तरीके से एक मर्द भी सफ़र ऐसे ही कर रहा था और पैदल जा कर के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि इससे कहो कि ये सवारी पर सवार हो जाए, और अगर इसने मिन्नत मानी है तो उसके बदले में मिन्नत को पूरा करने के लिए अल्लाह के लिए कोई कुर्बानी पेश कर दे। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला इन दोनों के इस सफ़र से बिल्कुल बेजार है, ये खामुखा अपने आप को हलाकत में डाल रहे हैं। तो राबिया बसरी इस तरह की हरकत क्यों करेंगी जो इस्लाम और कुरान और हदीस के बिल्कुल ख़िलाफ़ हो? ये उनकी तरफ बिल्कुल झूठ मंसूब है। इससे पता ये चलता है कि नमाज अगर माफ़ होती तो सबसे पहले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए होती। अलबत्ता जो आदमी सो गया हो, जो आदमी बेहोश हो गया हो, जो आदमी भूल गया हो, तो उसके लिए जो नमाज का हुक्म है वो हुक्म वही है जब उसको याद आए, जब वो बेदार हो और जब वो होश में आ जाए।
تو اس کا نماز کا وقت وہ وہی ہے. میں نے کئی جو ہے ویڈیو میں نے آپ کو بتا دی ہے یہ بات، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں سے یہی ثابت ہے. البتہ ایک وقت ہے جو میں نے دیکھا ہے کہ اس میں نماز چھوڑی جا سکتی ہے، لیکن وہ مردوں کے لیے نہیں ہے، وہ صرف عورتوں کے لیے ہے. کیونکہ نماز کے شرائط جو ہیں اور فرض ہونے کی شرطیں جو ہیں وہ 5 ہیں، اور 5 میں سے ایک شرط میں نے یہ بھی بیان کی تھی کہ پاک ہونا، اور وہ پاک ہونے والی جو شرط ہے وہ صرف عورتوں سے ریلیٹڈ ہے. جب وہ حائضہ ہو تو اس وقت وہ نماز چھوڑے گی، چھوڑ سکتی ہے نہیں بلکہ چھوڑے گی، اور چھوڑنے کے بعد اس کو پڑھے گی بھی نہیں، قضا بھی نہیں پڑھے گی. پتہ یہ چلا کہ جو نماز چھوٹ گئی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے چھوڑنے کا جس کو حکم دے دیا، اس کی قضا بھی نہیں ہے. اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ قضا عمری نماز کا تو کوئی تصور احادیث کے اندر موجود ہی نہیں. البتہ اگر کسی کی اکا دکا نماز چھوٹ جائے، جیسا کہ میں نے ابھی بتایا، جنگ خندق کے موقع پر آپ کی 3 یا 4 نمازیں ضائع ہوئی تھیں اور آپ نے وہ بعد میں پڑھی تھیں، تو ان نمازوں کو پڑھ لے. لیکن بیماری کا بہانہ اور کسی اور سفر کا بہانہ، بارش کا بہانہ، سردی کا بہانہ، گرمی کا بہانہ، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں چلنے والے نہیں ہیں. اور میری نظروں میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو نماز کو یعنی کہ مؤخر کرنے کی وجہ بن جائے. ہاں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کا حکم وہاں تک بھی فرمایا ہے کہ جب تک ہوش و حواس قائم ہیں اس وقت تک نماز پڑھنی ہی ہوگی. اور اگرچہ بیٹھ کر پڑھے، اگرچہ لیٹ کر پڑھے، اگرچہ اشارے سے پڑھے، اگرچہ اس کو اشارہ ہی کرنا ہو رکوع اور سجدے کا، اور یوں ہی دعاؤں کو پڑھ پڑھ کر اشارہ کرتا رہے، لیکن نماز کوئی ایسی بیماری نہیں جس میں نماز معاف ہو جائے. اس لیے عزیز دوستو، یہ سوال جو ہے میری نظر میں تو بالکل ایسا ہی ہے کہ جس کا کوئی یعنی کہ نماز معاف ہونے کا کوئی شکل ہی نہیں ملتی میری نظر میں، سوائے اس عورت کے جو حائضہ ہو، یا سوا اس عورت کے جو نفاس میں ہو. صرف 2 ہی صورتیں ہیں، اور وہ بھی عورتوں سے ریلیٹڈ ہیں، مردوں سے کوئی اس کا تعلق نہیں ہے. اور اس کے علاوہ کسی حال میں بھی آدمی ہو یا عورت، کسی حال میں بھی اس پر نماز معاف نہیں ہے. البتہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تبارک تعالیٰ نے قلم اٹھا لیا ہے سوتے ہوئے آدمی سے، بھولے ہوئے آدمی سے، اور بے ہوش ایسی بیماری سے جس میں وہ بے ہوش ہو گیا ہو، ان سے اللہ نے قلم اٹھا لیا ہے. البتہ ایک بات ضرور ہے کہ جو لوگ یعنی کہ پاگل ہو جاتے ہیں، ان کو ہم لوگ بزرگ بھی سمجھتے ہیں. ایسا ہرگز نہیں ہے. جن لوگوں کا دماغی یعنی کہ دماغی جو ہے حالات صحیح نہیں رہتے، وہ بزرگ نہیں ہو سکتے. ان سے بھی اگرچہ قلم اٹھایا ہوا ہے، لیکن وہ بزرگ نہیں ہو سکتے. لوگ کہتے ہیں نا کہ جتنا ننگا اتنا بڑا ولی، اور جو بالکل ننگا ہو جائے تو وہ سب سے بڑا ولی. تو عزیز دوستو، وہ ولی نہیں ہے، بلکہ اس سے قلم اٹھا لیا گیا ہے، اور اس پر سے جو شرعی احکام ہیں وہ بھی اٹھا لیے گئے ہیں، کیونکہ اس کے اندر عقل ہی نہیں ہے. عقل مند ہونا بھی نماز کے شرائط میں سے ہے، ہوش میں ہونا بھی نماز کے فرض ہونے کے شرائط میں سے ہے، اور ایمان والا ہونا بھی نماز کے فرض ہونے کے شرائط میں سے ہے، اور بالغ ہونا بھی نماز کے فرض ہونے کے شرائط میں سے ہے، اور پاک ہونا بھی نماز کے فرض ہونے کے شرائط میں سے ہے. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشهد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تبارک و تعالی وبرکاتہ.